अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दिसंबर का महीना जो कि साल 2022 का आखिरी महीना है, बुर्ज हमल से वाबस्ता ख़वातीन व हज़रात के लिए कैसा महीना साबित होगा। दिसंबर के दिन आपकी ज़िंदगी में कैसी तब्दीलियाँ पैदा कर सकते हैं। आपके रुपए पैसे और ताल्लुकात के हवाले से इस महीने में कैसी तब्दीलियाँ रूनुमा होंगी। प्लैनेट्स कैसे असरात मुरतब करेंगे, आपको कैसी कामयाबियाँ मिल सकती हैं और इस साल का इख्तिताम आपके लिए कैसी खुशकुन या हैरान कुन खबरों का बायस हो सकता है। अगर आपका ज़ोडिक साइन एरीज है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास हो सकती है, लिहाजा इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, एरीज यानी बुर्ज हमल से वाबस्ता ख़वातीन व हज़रात के लिए दिसंबर 2022 एक ऐसा महीना साबित होगा जिसमें आप साल का इख्तिताम इंतहाई खुश असलूबी से करेंगे। इस महीने में कोई बड़ी मुश्किल नहीं, मजमूई तौर पर आपका मिजाज खुशगवार रहेगा। दिसंबर के महीने के पहले 15 दिन आपके लिए एक पुरअमन माहौल वाले दिन साबित होंगे। अलबत्ता 14 दिसंबर के आसपास तब्दीलियों की तवक्को की जा सकती है। ऐसे एरीज ख़वातीन व हज़रात जो नौकरी की तलाश में हैं, आपको किसी अच्छी जगह से जॉब की ऑफ़र मिल सकती है। इसके अलावा अगर किसी हमली फ़र्द ने नौकरी के लिए दरख्वास्त दी हुई है या अप्लाई किया हुआ है तो आपको मुनासिब जवाब मिल सकता है। इस महीने में आप कोई नया प्रोजेक्ट शुरू कर सकते हैं। मोहब्बत के हवाले से इस महीने में शायद कोई बड़ी खुशखबरी ना हो, लेकिन कोई बड़ी मायूसी भी नहीं होगी। 20 दिसंबर के बाद से आपको छुट्टियों का मौका मिल सकता है। बच्चों के साथ, फैमिली के साथ या दोस्तों के हमरा कहीं आने जाने और किसी ट्रिप वगैरह का कोई चांस बन सकता है जो आपके लिए काफ़ी इंजॉयबल होगा। ज़ोहरा यानी वीनस जो कि आपका मोहब्बत का सितारा है, दिसंबर के महीने में कमज़ोर हालत में होगा, जो मोहब्बत के मामलात में कुछ ज़्यादा मुस्बत तब्दीलियाँ नहीं पैदा करेगा। अलबत्ता 10 दिसंबर को ज़ोहरा आपके 10वें घर में शिफ्ट होगा, जिससे आपको कुछ एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत पेश आ सकती है। आपके लिए ये वक्त अपने ताल्लुकात और रिलेशंस के हवाले से बहुत ज़्यादा अहम वक्त साबित होगा। ये एक ऐसा वक्त है कि जब ज़ोहरा आपको अपने ताल्लुकात का जायज़ा लेने की दावत देता है। आपको दिसंबर के महीने में गैर ज़रूरी झगड़ों से इज्तनाब करना चाहिए। ऐसे एरीज अफराद जो शादीशुदा हैं, आपको अपने पार्टनर से गैर ज़रूरी तौर पर उलझने से गुरेज करना चाहिए। दिसंबर के महीने में आपके लिए अकेला रहना मुमकिन है, वक्त की ज़रूरत हो, लिहाजा हालात के तनाजुर में जो मिल रहा है उसे कबूल करें। इस महीने में बाज़ एरीज अफराद के लिए ऐसा माहौल हो सकता है कि अगर आप मोहब्बत से बोलेंगे तो हो सकता है उसे चापलूसी तस्वुर किया जाए। अलबत्ता आपके लिए ये बात कुछ ज़्यादा मनफी और नेगेटिव बात नहीं है, क्योंकि आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है कि आप जो हैं वो ही जाहिर करें, चाहे दूसरे कुछ भी समझें। आपको ये बात ज़हन नशीन रखनी चाहिए कि अगर आप ठीक हैं और दूसरे आपको गलत समझ रहे हैं तो ये आपकी गलती नहीं, बल्कि लोग आपके बारे में दुरुस्त अंदाज़ा लगाने से कासिर हैं और दरअसल आपको समझा ही नहीं जा रहा। ऐसी सूरत में आपको अपना काम करते रहना चाहिए। अलबत्ता प्लैनेट्स इस महीने में आपको मशवरा देते हैं कि आप अपनी तरजीहात और प्रायोरिटीज़ पर अपनी तवज्जो मरकूज़ रखें। आपके लिए ये महीना गहराई में अपने हालात पर गौर व फिक्र करने और कुछ नया चूज़ करने में मददगार साबित होगा। ज़हन में रखें कि फ़िल वक्त दिसंबर में आपके मोहब्बत के मामलात तवक्कुफ़ पर हैं और कुछ ख़ास मुस्बत तब्दीली नज़र नहीं आती। रुपए पैसे और करियर के मामलात में इस महीने मुश्तरी एक बेहतरीन रोल प्ले करेगा। रेट्रोग्रेड से मुश्तरी की वापसी रुपए पैसे के मामलात में बेहतरी की उम्मीद पैदा करेगी। अलबत्ता इब्तिदाई तारीखों में मुमकिन है चीज़ें इतनी तेज़ी से आगे न बढ़ें जितनी कि आप तवक्को किए बैठे हैं, लेकिन ये सूरत हाल आर्जी होगी। महीने के आखिरी दिनों में करियर, फाइनेंस और रोज़गार के मामलात में चीज़ें आपके हक में हो जाएंगी, लिहाजा आपको अपने कामों में सुस्ती को हावी नहीं होने देना चाहिए। खुदा की रहमत से मायूसी मत इख्तियार करें और अपने आइडियाज़, ख्यालात और प्रोजेक्ट्स को मुकम्मल करने और जारी रखने पर फोकस रहें। ऐसे एरीज ख़वातीन व हज़रात जो अपने कामों में तकमील के मरहले में हैं और उन्हें कंप्लीट करना चाहते हैं, लेकिन कुछ कमी अभी मौजूद है, तो आप अपनी उम्मीदों के वसी परों को थोड़ा क्लोज रखें, खुद पर भरोसा करें और हकीकत पसंद रहने की कोशिश करें। सब कुछ ठीक हो जाएगा। सूरज 22 दिसंबर तक बुर्ज कौस में रहकर आपके जायचे के नवे खाने में फरह की हालत में होगा। 22 दिसंबर तक सूरज बुर्ज कौस में रहेगा, जो मजहबी मामलात में आपकी दिलचस्पी को बढ़ाने का बायस होगा। इसके अलावा किस्मत के मामलात के हवाले से 22 दिसंबर तक के दिन आपके लिए बहुत फ़ायदा मंद दिन साबित होंगे। किस्मत आजमाई के किसी खेल में आपकी किस्मत खूब चमक सकती है। ऐसे एरीज अफराद जो किसी कुरानदाजी, लकी ड्रा या इनामी स्कीम में हिस्सा लेना चाहते हैं, आपको 22 दिसंबर से पहले अपनी किस्मत को आजमाना फ़ायदा देगा। सूरज की नजरात बुर्ज कौस में रहते हुए इंतहाई
انتہائی پازیٹیو ہوں گی جو آپ کی عقل و دانش میں اضافے کا باعث بنے گی۔ آپ نئی چیزیں سیکھیں گے اور اپنے لیے نئی راہوں کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ سورج آپ کو اپنے اندر جھانکنے کا موقع فراہم کرے گا۔ بیرون ملک سفر کے حوالے سے ایسے ایریز خواتین و حضرات جو سفر کی خواہش رکھتے ہیں، آپ کے لیے سفر کے امکانات روشن ہیں۔ سورج امیگریشن کے معاملات کے حوالے سے کامیابیاں دلوائے گا۔ پارٹنرشپ پر کسی مالی پروجیکٹ میں آپ کو مالی منافع ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اولاد سے فوائد کی راہیں ہموار ہوں گی۔ اولاد آپ کے لیے باعث عزت و وقار ہوگی۔ اولاد کی تعلیم کے معاملات اور ان کے مستقبل کے بارے میں کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ایریز خواتین و حضرات کے لیے اولاد کے حصول کے لیے یہ وقت کامیابی کا باعث ہوگا۔ ایریز خواتین کی زرخیزی میں اضافہ ہوگا۔ سورج آپ میں نئی امنگیں اور تمنائیں پیدا کر سکتا ہے۔ ایسے ایریز خواتین و حضرات جو سنگل ہیں، آپ کے لیے دسمبر کے مہینے میں چیزیں کچھ زیادہ آسان نہیں ہوں گی۔ آپ کو اپنی روح کے ساتھی کے حصول میں ناکامی کا سامنا ہو سکتا ہے، جس سے آپ پر افسردگی کا غلبہ چھا سکتا ہے۔ آپ اداس ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو اداسی کے بجائے یہ سوچنا چاہیے کہ دراصل آپ کیا چاہتے ہیں۔ مرکری جو کہ سفر اور تعلیم کے معاملات سے تعلق رکھتا ہے، دسمبر کے مہینے میں 7 دسمبر کو آپ کے زائچے کے 10ویں گھر میں داخل ہوگا۔ برج جدی میں مرکری آپ کو 7 دسمبر کے بعد کاروباری سفر پر لے جا سکتا ہے۔ خرید و فروخت میں یہ وقت کامیابیاں اور نفع حاصل کرنے کا وقت ہوگا، لیکن آپ کو اپنے ماتحت کام کرنے والے لوگوں سے محتاط رہنا چاہیے۔ ممکن ہے کوئی آپ کے اعتماد کا غلط استعمال کرے، آپ کو دھوکہ دے یا اپنی پوزیشن سے غلط اور ناجائز فوائد حاصل کرنے کی کوشش کرے جو آپ کے لیے نقصان کا باعث ہو۔ عطارد دسمبر کے مہینے میں بعض افراد کی گھریلو مصروفیات میں بھی اضافے کا باعث ہو سکتا ہے۔ اس مہینے میں ایک خوبصورت بات یہ ہوگی کہ آپ عمدہ گفتگو اور قائل کر لینے والی بات چیت کریں گے، لیکن برج جدی میں عطارد کا قیام دشمنوں کے خطرے سے بھی آگاہ کرتا ہے، لہذا آپ کو اس مہینے میں اپنے دشمنوں میں جو ظاہر ہیں اور جو چھپے ہوئے ہیں ان سے محتاط رہنا چاہیے۔ مشتری اس مہینے میں ڈائریکٹ حالت میں آپ کو ذاتی کاموں میں کامیابی دلوائے گا۔ روپے، پیسے یا کسی دوسری صورت میں آپ کو مدد ملے گی۔ زمین جائیداد کے معاملات میں اور خصوصی طور پر وراثتی زمین جائیداد کے حوالے سے ایریز خواتین و حضرات کے لیے فائدہ مند صورتحال بن سکتی ہے۔ زحل آپ کے زائچے کے 11ویں گھر میں اس مہینے آپ کو بااثر لوگوں اور صاحب ثروت لوگوں سے تعلقات پیدا کرنے میں مدد دے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسے ایریز خواتین و حضرات جن کے پیار محبت کے معاملات چل رہے ہیں ان میں آپ کو بدنامی کا خوف بھی محسوس ہو سکتا ہے۔ محبت کے حوالے سے دسمبر کا مہینہ جیسے کہ آپ کو پہلے بتایا جا چکا ہے کچھ زیادہ مناسب مہینہ نہیں ہوگا۔ اپنے تعلقات میں آپ کو اپنی حدود کا تعین کرنا چاہیے اور کوئی لوز پوائنٹ مت چھوڑیں، کیونکہ کسی غلطی کی بنا پر آپ کی محبت کی زندگی خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ مارس یعنی مریخ کی رجت کی حالت میں دسمبر کے مہینے میں انٹری آپ کے زائچے کے 3 گھر میں آپ کو سفری معاملات میں محتاط رہنے کا مشورہ دیتی ہے۔ تیسرا گھر جو کہ تعلیم اور رشتہ داروں کے معاملات سے تعلق رکھتا ہے، تیسرے گھر میں مریخ کی رجت آپ کے بہن بھائیوں، عزیز و اقارب اور ہمسایوں سے تعلقات میں شدید خرابیوں کا باعث ہو سکتی ہے، لہذا اپنے غم و غصے کو قابو میں رکھیں ورنہ آپ کی تمام امیدوں پر پانی پھر سکتا ہے۔ اگر آپ نے اپنے شدید ترین جذبات کو اچھے طریقے سے ہینڈل نہ کیا تو آپ تنہائی کا شکار بھی ہو سکتے ہیں۔ ممکن ہے کسی مخصوص معاملے میں آپ کے لیے ایک قدم پیچھے ہٹنا ناگزیر ہو، لیکن اپنے آپ کو سوچنے کے لیے کسی پرسکون جگہ کی طرف لے جائیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے ہر ایک کام کے لیے ایک وقت مقرر کر دیا گیا ہے اور ہر کام اپنے ہی وقت پر سر انجام پائے گا۔ انسان اپنے معاملات میں بعض اوقات جو جلد بازی کرتا ہے اس کے اپنے گلے پڑ جاتی ہے، لہذا اگر آپ کو کچھ معاملات میں ناکامیوں کا سامنا ہو رہا ہے تو سمجھنے کی کوشش کریں کہ آپ کو صبر کی دعوت دی جا رہی ہے۔ آپ کو یقین ہونا چاہیے جو کچھ بھی آپ کے مقدر میں ہے وہ آپ کو مل کر رہے گا۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔